नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। ईरान और अमेरिका की जो मुहाजराई है और जिसमें इजराइल भी शामिल है, और ये अब मुहाजराई जो है वो एक ट्राइंगल से बढ़कर एक रीजनल वार की शक्ल जो है वो इख्तियार कर चुकी है, क्योंकि ईरान ने रिटेलिएट करते हुए जो है वो उन अहदाफ को, जो अमेरिकन अहदाफ तो कहलाते हैं लेकिन वो इस मुख्तलिफ इस्लामी ममालिक के अंदर, जिनमें सऊदी अरब है, कतर है, ओमान है, यूएई है, कुवैत है, उनके ऊपर भी जो है वो अपने जो है वो टारगेटेड जो है वो मिसाइल जो है वो दागे हैं। इस तरह से अब ये लड़ाई जो है वो सिर्फ उस ट्राइंगल का हिस्सा नहीं थी कि जिसको हम माजी की जंग से तशबीह दे सके। अब ये जंग जो है वो एक रीजनल वार के साथ देखी जा रही है, और इस रीजनल वार के साथ साथ इसके जो असरात हैं वो दूसरे ममालिक के साथ भी महसूस किए जा रहे हैं। पाकिस्तान एक इस्लामी मुल्क होने के साथ साथ ईरान के साथ उस जोग्राफी हदूद का जो है वो तयन होने के साथ साथ जो है वो इस लिहाज से एक इंतहाई अहम मौजू के तौर पर लिया जाता है कि पाकिस्तान का इस जंग में क्या किरदार होगा, या इस जंग के पाकिस्तान पर क्या नताइज मुरतब होंगे। पाकिस्तान के अगर हम नुक्ता नज़र से देखें तो ईरान और अमेरिका के साथ जो जंग है पाकिस्तान को एक ऐसे दोराहे पर ला खड़ा करेगी कि जहां पर जाकर हमने जितना सफ़र जो है वो माजी करीब के अंदर डोनाल्ड ट्रंप के अहद के अंदर उसकी वाबस्तगी को कायम रखने के लिए, उस वाबस्तगी को मुस्तहकम बनाने के लिए जो इख्तियार किया, और उसके अंदर जो है वो तमाम इकदाम जो सियासी तौर पर या मुआशी तौर पर जो है वो अमेरिका के मफादात के साथ मुंसलिक रहने का जो तस्वर देते थे वहाँ पर इख्तियार किया। वहाँ जाकर जो है वो ईरान और अमेरिका के दरमियान जो जदीद रीजनल जो वार है, इसके अंदर पाकिस्तान के लिए जो उस अमल को जो है वो आगे बढ़ाना, या उस अमल को अपने किरदार से जो है वो मुस्तहकम बनाने का कोई तस्वर देना जो है वो मुश्किल होता चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पर कोई एक ऐसा अमल जो इस सोच और फिक्र के अंदर मुंसलिक कर देगा कि पाकिस्तान ने अमेरिका के जो सरगर्मियाँ हैं ईरान से मुतल्लिक उसके पसे पुश खड़ा होने का फैसला किया या उसके साथ मुंसलिक है, और वहाँ जाकर जो है वो एक गवर्नमेंट के लिए और अवामी सतह के ऊपर जो है खुद तमाम कुव्वतों के लिए जो है वो एक सवालिया निशान बना देगी। इस तरह यहाँ पर पाकिस्तान के लिए जो है वो एक ऐसे रोक के ऊपर चलने के मुतरादफ है कि जहाँ पर कोई भी गलती उसके लिए जो है वो मफादात के लिहाज से इंतहाई तकलीफ दे नताइज पैदा कर सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान के लिए अब ये दोनों कैफियत हैं कि वो अगर इस जंग का नतीजा जो है वो ईरान की फतह की सूरत में निकलता है तो उसके नताइज क्या होंगे, और अमेरिका की फतह की सूरत में निकलता है तो क्या होंगे। और क्योंकि इस जंग के अंदर अब कोई ऐसा पैमाना नहीं रहा कि इस जंग को कहा जाए कि दोनों फ्रीकैन जो है वो बाय मुशावरत से या बाय मुज़ाकरात के अमल के नतीजे के अंदर जो है वो अपने मसाइल का हल कर लेंगे, क्योंकि जो टारगेट है और जो ऑब्जेक्टिव है इस जंग के अमेरिका के नुक्ता नज़र से उसका हल जो है वो मुज़ाकरात के जरिए किसी भी कीमत के ऊपर मुमकिन नहीं, क्योंकि मिसाइल टेक्नोलॉजी के लिहाज से या एटॉमिक प्रोग्राम के लिहाज से तो एक कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है, लेकिन जो दिहाइयों का जख्म जिसको कहा जा रहा है उसका जो है वो ख़त्म करने का वक़्त अमेरिका के लिए आ गया है। तो जो इस रजीम के साथ जो एक शिकस्त का तस्वर था और इस रजीम से मुतल्लक जो दिहाइयों की अमेरिका के अंदर जो है वो सोच और फिक्र के अंदर जो एक तलखी पाई जाती थी उसको मुज़ाकरात के किसी एक ऐसे अमल के सूरत में तो नहीं ख़त्म किया जा सकता जिसके नतीजे में दोनों मुल्कों के दरमियान हॉस्टिलिटी जो है वो और भी ज़्यादा संगीन नौयत इख्तियार करे। तो यहाँ पर हॉस्टिलिटी में इजाफे का तो सबब पैदा हो सकता है, लेकिन रिकन्सिलिएशन का तस्वर अब इस जंग के अंदर अब रीजनल ममालिक भी शामिल हो गए हैं कि जिसके नतीजे में अमेरिका के मुकाबले साथ देने के नतीजे में उनकी हॉस्टिलिटी का तस्वर वो इख्तियार किया। तो इस तरह से अब ये कोई ऐसा पहलू नहीं जिसे जो है वो एक निगोसिएशन के अमल से इख्तियार जो है वो किया जाए। तो फतह और शिकस्त हर दो सूरत के अंदर नतीजा जो है वो अखज़ होना है, या अमेरिका के लिए या वो ईरान के लिए। तो अब ईरान की फतह का जो तस्वर इस नतीजे में कायम होगा तो पाकिस्तान का फिर उसके नतीजे के अंदर अमेरिका के साथ अपने तल्लुकात की नशोनुमा का जो रास्ता है उसे कायम रखना और उसको बरकरार रखना एक ऐसा अमल होगा जो पाकिस्तान के इस खित्ते के साथ अपने ईरान के साथ तल्लुकात बिलखुसूस और फिर ईरान के पसे पुश जो दीगर ममालिक है उनके साथ अपने तल्लुकात के तस्वर को जो वो एक इंतहाई मुश्किल दोराहे पर ला खड़ा करेगा। फिर यहाँ पर जाकर जो एक और पाकिस्तान को इस खित्ते के लिहाज से जिन मसाइल का सामना हो सकता है वो यह है कि जो अरब ममालिक जिनके साथ ईरान ने हॉस्टिलिटी का जो तस्वर इख्तियार कर रखा है और उसके नतीजे के अंदर
امریکہ کے ساتھ ان کی وابستگی کا تصور یہ یقینی بات ہے قائم رہے گا، اور اس کے نتیجے کے اندر ان ممالک کا جنگ کے ختم ہونے کے بعد ایران کے ساتھ کیا تعلقات کی نوعیت ہوگی وہ پاکستان کے لیے ایک لمحہ فکری ہوگا، کہ ایران نے جو اٹیک کیا اس کے اندر سعودی عرب بھی شامل ہے، اس کے اندر قطر بھی شامل ہے، اس کے اندر عمان بھی شامل ہے، یو اے ای شامل ہے، کویت شامل ہے۔ تو اسے کہتے ہیں وہ تمام ممالک اس جنگ کے بعد جو ہے وہ اپنے اوپر ہونے والے حملوں کو جو ہے وہ ایران کے ساتھ دوستی کے کس تصور کے تحت قائم کریں گے، کیونکہ جو امریکن مفادات کے فروغ کے لیے انہوں نے جو امریکن ملٹری انسٹالیشن اپنے ملک میں بنا رکھی ہیں، اس کو قائم رکھنے کا تو وہ تصور جو ہے وہ کبھی تبدیل نہیں کر سکتے، اور امریکہ کے مفادات کے خلاف ہو کر جو ہے وہ کوئی اور سرگرمی اختیار کرنا ان کے لیے اس جنگ کے نتائج کے بعد امریکہ کے لیے اگر کوئی شکست کا تصور ہوتا ہے تو پھر وہ ایران کے ساتھ مل کر جو ہے اس شکست کو سیلیبریٹ تو نہیں کر سکتے۔ اس نتیجے کے اندر پاکستان کے لیے ایک لمحہ فکریہ بن جائے گا وہ آئندہ جا کر وہ کس تعلقات کی نوعیت کو استوار کرے۔ پھر یہاں پر جا کر جو ہے وہ پاکستان کے پاس اگر وہ ایران کے تصور فتح کے ساتھ منسلک ہونے کا جو ایک تصور اختیار کرے گا، اور امریکہ اس تصور کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کرنے یا اس کے ساتھ جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ ہارمونائز کرنے کے کسی تصور سے منسلک نہ ہوا، تو پھر پاکستان کے لیے اس خطے کے اندر جو حالات و واقعات ہیں وہ انتہائی سنگین پیدا ہو سکتے ہیں۔ ہندوستان وہ ایک انتہائی شکست خوردہ زخم کے ساتھ ہمارے لیے جو انتقام کی ایک آگ جو ہے وہ لیے بیٹھا ہے۔ افغانستان کے ساتھ اسرائیل کے جو تعلقات کی نوعیت ہے وہ ہمارے سامنے آ چکی ہے۔ پھر افغانستان کی جو حکومت ہے ہندوستان کے ساتھ جس طرح مربوط تعلقات کے ساتھ مستفید ہے، اور امریکہ جو ہے وہ جس چائنا اور ایشیا کے جو تعلقات کی نوعیت کو وسعت کو روکنے کے لیے افغانستان کے اندر جو ہے ایک کردار تشکیل دے سکتا ہے، وہ تمام پہلو جو ہے وہ پاکستان کو جو ہے وہ ہم نے دونوں بارڈرز کے اوپر جو ہے وہ افغانستان اور ہندوستان کے ساتھ تعلقات کی ایک انتہائی کشیدگی کے کسی تصور کے ساتھ منسلک کر سکتا ہے۔ اور پھر یقینی بات ہے کہ بین الاقوامی سطح کے اوپر جا کر جو پاکستان کی معاشی سرگرمیوں کے جو اہداف ہیں ان کے لیے رکاوٹیں پیدا کرنا امریکہ کے لیے کوئی معنی اور مفہوم نہیں رکھتا ہے۔ اس طرح پاکستان جو ہے وہ ان دونوں صورتوں کے اندر کہ امریکہ کی فتح ہونے کی صورت کے اندر جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایک اسلامی دنیا کی مفادات کے لحاظ سے ایران کے ساتھ منسلک ہونے کا جو تصور ہے، یا اس جنگ کو اسلامی دنیا کے مفادات کے خلاف امریکہ کی فتح کا جو تصور قائم ہوگا، یا اس کے نتیجے کے اندر جو ایک پاپولر ریزنٹمنٹ ہوگی، تو اس طرح کہتے ہیں وہ مالک جو ایک جمہوری سوچ اور فکر کے ساتھ منسلک ہے اس کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا وہ کسی ایک ایسی فتح اور طاقت کے ساتھ مستحکم تعلقات کا تصور قائم رکھنے کو کہ جس کی فتح کا تصور جو ہے وہ ایران کی کسی شکست کے تصور کے ساتھ منسلک ہو۔ تو ایسا کہتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر جا کر ہمیں حالات و واقعات کے اندر جا کر پاکستان کے لیے جو ہے وہ ہر دو کیفیتوں کے اندر جو ہے وہ ایک مشکل صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ ایران کے ساتھ جو شکست کا تصور ہے وہ عوامی سطح پہ قابل قبول نہیں ہوگا، اور امریکہ کے لیے جو ہے وہ ایران کی فتح جو ہے وہ ناقابل قبول ہوگی۔ تو اس طرح کہتے ہیں کہ جہاں پر اب جو آئندہ آنے والے دنوں کے اندر جو چوائس رہ جائے گی پاکستان کے لیے بھی، یا تو وہ کہ جو ایران جو اس جنگ کے اندر سرخرو ہو سکتا ہے اور اس کے ساتھ منسلک ہو، یا وہ امریکہ اگر جنگ میں منسلک کا شروع ہو جاتا ہے تو پھر امریکہ کے ساتھ منسلک ہو۔ ان دونوں کیفیتوں کے اندر جا کر پاکستان کے لیے جو ایک خارجہ پالیسی کے لحاظ سے جو ہے تعلقات امریکہ کے ساتھ مستحکم بنانا، اور اگر امریکہ یہاں پر اپنی جنگ کے جو تصورات کو مستحکم مقاصد کے مطابق جو حاصل کرنے میں ناکام ہے، تو اس میں کہیں نہ کہیں کردار جو ہے وہ اس کی اپنی ناکامی کا جو ہے وہ پھر پاکستان کے کردار کے اوپر بھی سوالیہ نشان اٹھایا جائے گا، اور پھر اس خطے کے باقی ممالک بھی جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ منسلک ہونے کے نتیجے کے اندر پاکستان کے لیے اپنے تعلقات کی جو نوعیت ہے اس کے اوپر جو ہے وہ ایک نظر ثانی کا کوئی زاویہ جو ہے بنا سکتے ہیں۔ اور اگر پاکستان جو ہے وہ امریکہ کی شکست کو جو ہے اس کے ساتھ منسلک ہو کر ایران سے اپنے تعلقات کی کوئی خلیج پیدا کرتا ہے، تو وہ بھی ایک عوامی سطح کے اوپر ایک انتہائی مشکل عمل ہوگا۔ تو اس طرح پاکستان جو ہے وہ آنے والے دنوں کے اندر اس جنگ کے نتیجے کے اندر جو ہے وہ ہر دو پہلوؤں سے جو ہے مشکل دور سے گزرتا نظر آتا ہے۔ تھینک یو۔